मस्जिद। आजा भाई, और ठीक हो? हाँ भाई मैं तो ठीक हूँ। और तेरा मुद्रा उतरा सब क्यों हेरा, क्या बात है? मेरे सिर तेरे से क्या लुकोना, तुझे पता ही मेरे सारे जाकत खेती बाड़ी में लग रहे हैं। और एक लौंडा रहता, हम लोग सोच रहे थे मदरसे में पढ़ लो तो नौकरी नाकरी लग जाएगी। और एक हो तो मदरसे में जाओ, और एक हो मैं तो मौलवी बनूंगा। यार तुमने उसे पहले मदरसे में क्यों भेजा था? तो उसे पहले स्कूल में भेजता। और भाई हमने तुन्हें भेजा था अपने रोजे नमाज जो कहे जागा, हमें क्या पता था उसके ऊपर मौलवी बनने का सब भूत चढ़ जाएगा, किसी की बात नहीं मानने का। यार जगत मेरो भी जिस तरह मैं कहूँ उसी तरह करो। और मेरा भी छोटे वाला लंडा मार रहा था, नुको होता मैं तो मौलवी बनूंगा। हमने तो कर दिया उसे सीधा, इबार हमसे स्कूल में जा रहा। चल भाई ना मदरसे में पढ़ा भी लो, एक तो इनकी तनख्वाह थोड़ी हो, और दूसरी बात हर तीसरे दिन रसीद लियो खड़े, और लोग पता नहीं क्या क्या कहो, अंटी शर्म लोगो अंटी तो मदरसे में पढ़ाने को जी नहीं करता। अरे भाई बात तो तू बिल्कुल ठीक कह रहा, हमारा लोंडा भी इनके साथ रह रहेगा, इनके जैसा आएगा। कभी कहो नमाज पढ़ो, कभी कहो दहड़ी रखो, और जो तो कर को एक टीवी लिया था उसे भी अगर चला दे तो फोड़ दूंगा सब। और नमाज की तो बात ऐसी वही, जितनी देर नमाज पढ़ने वालों को इतनी देर में खेती बाड़ी का मेरा काम है जा। और डैडी रोको तो बुढ़े से लगो। और रही बात टीवी की, टीवी से तो टाइम टाइम ठीक ठाक सा कट जा, और दुनिया का पता चलता रहो क्या क्या चल रहा, क्या क्या है रहा। अरे भाई मेरा लौंडा था, मैं ये बता रहा था अगर तुम्हें मदरसे वालों की असलियतों का पता चल जा तो तुम मदरसे के आगे आगे पाँव धो दोगे पियो। और भाई तू ही देख ले, समझा बुझा और समझा तो ठीक, और नहीं डले तो फिर होगा। और गाँव मुफ्ती साहब बोला ये करे, मैं कुछ समझा बुझा को देख लूँ, अगर आ जा कुछ बात उसकी समझ में। बस भी मदरसे में सहाया बुला रहा, अब्दुल रहमान तेरा चाचा बुला रहा, देख ले क्या हो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। चाचा जान आप क्या कह रहे हैं? बेटे मैं तेन कहता, मैंने सुना तो अपने पापा की बात नहीं मानता। चाचा जान आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? वालिदैन की नाफरमानी करने वाला दुनिया में भी परेशान रहता है और आखिरत में भी जहन्नम का ईंधन बनेगा। मैं कैसे वालिदैन की नाफरमानी कर सकता हूँ? बेटे तेरा पापा तुझे स्कूल में भेजो तो क्यों नहीं जाता? चाचा जान मुझे स्कूल से कोई एतराज नहीं है, लेकिन इतना इल्म दीन सीखना हर मुसलमान पर फर्ज है, जिससे हराम और हलाल की पहचान हो जाए। और इस दिन की खातिर नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं, और मदरसे वाले किस तरह उसकी हिफाजत कर रहे हैं। अगर आप हज़रात को मालूम हो जाए तो आपकी आंखों से आंसू निकलने लगेंगे। अगर बेटे ऐसी बात हो तो हमें कुछ बता, कैसी कैसी कुर्बानी दी हमारे रसूल ने, और किस तरह मदरसे वाले इसकी हिफाजत कर रहे हैं। चाचा जान अगर ऐसी बात है तो मैं आप हज़रात के सामने मदरसे वालों की कुर्बानी के मुताल्लिक कुछ बात अर्ज करना चाहता हूँ। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे सही बात कहने और हम सबको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल यस्तविल लज़ीना यअलमूना वल लज़ीना ला यअलमून, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामाईन किराम और स्टेज पर जलवा फरोज़ तमाम उलमा इज़ाम, आज चारों तरफ से दुख और गम का समा नजर आता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन पर डाके डाले जा रहे हैं। हम रातों को जब गफलत की नींद सो जाते हैं तो नींद पर डाके डालने वाले बेकार होकर हर सिमत से हमला करते हैं। मुसलमानों का रिश्ता माजी से तोड़कर उन्हें दस्तूर पे पाकर करने की कोशिश की जा रही है। कहीं रोजी का झांसा देकर उसके ईमान पर डाका डाला जा रहा है। वो देखो मदीना मुनव्वरा से उठने वाला नूर, काबतुल्लाह से उठने वाला नूर आज चारों तरफ से घिर चुका है। चारों तरफ से वक्त के दज्जाल उस पर हमलावर है। ये सारी चीज़ें अपनी तरफ उन सब से बढ़कर है कि हमारा रिश्ता मोहम्मद अरबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काटने की कोशिश की जा रही है। वो तो उस गलतफहमी में है कि खुदा न खास्ता हम नबी के ईमान को छोड़ देंगे, हम नबी के कुरान को छोड़ देंगे, हम नबी के दीन को छोड़ देंगे। आओ हमने तो नबी का लहजा भी नहीं छोड़ा, आओ हमने तो नबी का अंदाज भी नहीं छोड़ा। आओ इन दीनी मदारिस में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत तक महफूज हो चुकी है। मोहतरम हाज़िरीन, इसलिए एक आलिम ज़मीन पर ऐसे चमकता है जिस तरह आसमान पर चांद चमकता है। आलिम को सलाम करने के लिए फरिश्ते जोक दर जोक ज़मीन पर उतरते हैं। अपने बेटों को स्कूल और कॉलेजों की गिलाजतों में डालने वालों, खुदा की कसम अगर तुम्हें पता होता
کہ ایک طالب علم کی عظمت کا پتہ چل جاتا, تمہیں کسی حافظ قرآن کی عظمت کا پتہ چل جاتا تو تم مدرسے کے دروازے پر آ کر لیٹ جاتے. جب صحابہ باہر نکلتے تو تم ان کو کہتے کہ حضرت ایک حدیث سنا دو. صحابہ ایک حدیث سنا دو. ڈانس اور گانوں میں مرنے والوں, ڈانس اور گانے سنتے سنتے حدیث میں ہے کہ وہ زمانہ آئے گا جب انسان رات کو سوئے گا, صبح اٹھے گا تو بندر و سور بنا ہوا ہوگا. محترم سامعین کرام, آپ لوگوں کو کیا بتایا کہ قرآن ہے. قرآن کو بند کر کے تاک میں رکھنے والوں, پتہ ہے رب سورہ فاتحہ میں کیا کہتا ہے, رب سورہ بقرہ میں کیا کہتا ہے؟ معلوم نہیں آج کے مسلمانوں کی کیسی زندگی ہے, نہ حرام کا پتہ نہ حلال کا پتہ, عطا اللہ کے گانے گانے لگے ہیں, سب جھوم جھوم کے سنتے ہیں, نہیں دیکھتے اس وقت آسمان سے کیسا عذاب نازل ہوتا ہے. مسلمانوں, قرآن کی محفلوں کو سننی چھوڑ دی جاتی ہے. مسلمانوں, اگر تم نے ان علماء کی قدر نہ کی, ان علماء کے ساتھ بازو نہ ملائے, ان علماء کی حقیقت کا گھیرا مضبوط نہ کیا تو تم بھی تباہ ہو برباد ہو جاؤ گے, اور ان علم کے محافظوں پر دشمنوں کو ہاتھ اٹھانے کا موقع ملے گا. چاروں طرف سے ڈاکوں کے درمیان میں کھڑے ہو کر یہ چند محافظ ایک ہی اعلان کرتے ہیں کہ اب اسلام زندہ ہے, اب اسلام کا نظام زندہ ہے, ابھی قرآن زندہ ہے, یہاں تک کہ علوم نبوت سارے کے سارے زندہ ہے. ہماری زندگیاں تو ختم ہو سکتی ہیں لیکن نبی کے علوم میں کسی چیز کی کمی نہیں آنے دی جا سکتی. امتی مسلمہ کے جیالو, اگر تمہیں پتہ ہوتا کہ میرے نبی کے قرآن میں کیا ہے, میرے نبی کی حدیث میں کیا رکھا ہے, تو تم مدرسوں کے دروازے پر آ کر لیٹ جاتے. جب علماء باہر نکلتے تو تم ان کے پاؤں پکڑ کر کہتے کہ حضرت ایک حدیث سنا دو, صحابہ ایک حدیث سنا دو. ڈانس اور گانے میں مرنے والوں, ڈانس اور گانے سنتے سنتے حدیث میں ہے کہ وہ زمانہ آئے گا جب انسان رات کو سوئے گا تو بندر و سور بنا ہوا ہوگا. اے مسلمانوں, کیوں نہیں نماز و سنت کی طرف آتے؟ تم کہاں کھڑے ہو؟ میں جب ان علماء کو مدارس کے لیے چندہ مانگتے ہوئے دیکھتا ہوں, در بدر جاتے ہوئے دیکھتا ہوں تو دل سے آہیں نکلتی ہیں. اے اللہ, ان علماء کی حفاظت فرما. کتنی پریشانیاں سے احسا کر یہ چندہ کرتے ہیں, کیا ان کی جوانی نہیں ہیں, کیا ان کی صحتیں نہیں ہیں, کیا یہ سب کچھ نہیں کر سکتے؟ لیکن کہیں رب کا قرآن مسلمانوں میں سے گلیت نکل جائے. تم کہیں گلی میں جانا, بعد میں قرآن پڑھنے والا ایک آدھ شخص نظر آئے گا. تم محلہ میں جانا, بعد میں قرآن سمجھنے والا ایک آدمی نہیں ملے گا. میرے نبی نے پتھر کھا کھا کر قرآن پہنچایا, میرے نبی نے پاؤں پر برم تلوار ڈبال کر قرآن پہنچایا. اے اللہ, ان علماء کی مراتب کو عروجہ کرے. تمہارے سامنے جھولے پھیلا پھیلا کر یہ چندہ کرتے ہیں, تمہاری گالیاں سنتے ہیں, تمہارے ساتھ تعانے سنتے ہیں, پھر بھی وہی نبی کی باتیں سناتے ہیں, وہی قرآن کے الفاظ سناتے ہیں. اے اللہ, ان علماء کے مراتب کو عروجہ کرے. ان علماء کی پاؤں کی خاک کو جو سرما بنائے گا ان کی آنکھیں بھی روشن ہو جائیں گی. امت مسلمہ کے جالو, کیا تمہارا اپنا فریضہ نہیں ہے کہ تم قرآن کو پڑھو, قرآن کی حفاظت کرو, اسلام کے مطابق اپنی شکلیں بناؤ, گھروں سے مردار ٹی وی کو باہر نکالو. مسلمانوں, دوسرے پہ اعتراض کرنے والوں, اگر یہ علماء نہ ہوتے تو شاید مسلمانوں کو جنازے پڑھانے والا بھی کوئی نہ ملتا. امت مسلمہ کے دھڑکتے دلوں, ان علماء نے قوم کو اللہ اللہ کرایا, انہوں نے قوم کو جگایا. تم رات کو سو جاتے ہو, اذان کون دیتا ہے؟ کبھی تمہیں فکر ہوئی کہ اذان کتنی اہم چیز ہے؟ کبھی تم نے سوچا اگر زمین پر اذان بند ہو جائے تو اللہ آسمان سے بارش نہیں آگ برسائے گا؟ تم نے جن چیزوں کو ادنا سمجھ لیا انہی کی حفاظت کرتا ہے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم سب کو مدرسوں والے کی حفاظت اور قرآن کریم میں قدر کرنے اور ہم سب کو اس کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں اپنی تقریر اسی شعر کے ساتھ میں ختم کرتا ہوں کہ الہی رونق اسلام کے سامان پیدا کر, الہی رونق اسلام کے سامان پیدا کر, دلوں میں مومنوں کی الفت قرآن پیدا کر. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اور بھائی تیرے لونڈے نے جو بھی بات کہی بالکل ٹھیک کہی. بھائی ماشاء ہاں بھائی, اللہ. بات تو بالکل ٹھیک کہہ رہا. چلو بھائی, چلو بس, بہت ٹھیک ہے ماشاء اللہ. لو